अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं सोहेल अहमद और आज एक नए टॉपिक के साथ आपके सामने हाजिर हूं। तो व्यूअर्स, आज मैं सबसे पहले आपको एक स्टोरी सुनाऊंगा और उस स्टोरी पे जो मेरी राय है वो मैं आपके सामने पेश करूंगा। बाकी आप भी अपनी राय कमेंट्स में लिख सकते हैं कि इस स्टोरी को सुनने के बाद आपको क्या लगा, आप किस नतीजे पे पहुंचते हैं। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। तो व्यूअर्स, स्टोरी ये है कि एक दूर दराज गांव में एक शॉप थी जहां पे मुख्तलिफ किस्म के बर्तन सेल किए जाते थे और वहां पे उस शॉप के साथ ही एक अमीर आदमी ने फी सबीलिल्लाह शरबत जो वो तकसीम किया करता था। तो अब वो शरबत इतना मज़ेदार था कि हर आदमी, उस गांव का हर आदमी सुबह सुबह जाता था और वहां से वो शरबत ले आता और शाम तक वो पीता रहता था। तो इसी तरह गाँव में गुजर बसर हो रही थी। लेकिन एक दफ़ा ये हुआ कि उस शॉप पे जो माल आया, जो बर्तन वगैरह आए, उनमें से ज़्यादातर बर्तन जो थे वो नीचे से क्रैक थे और इस तरह ये हुआ कि वो जितना भी शरबत डालते थे वो थोड़ा बहुत लीक होता रहता था। लेकिन उन गांव वालों को ये समझ ना आई कि ये यहाँ से ये शरबत लीक हो रहा है। अब क्या हुआ कि देखते ही देखते बहुत सारे लोगों ने वो जब बर्तन खरीदे, नए बर्तन, अब वो शरबत सुबह सुबह लेके जाते तो वो दिन के टाइम तक शरबत ख़त्म हो जाता। अब स्टार्टिंग में तो ये था कि वो एक आध ही बर्तन जो शरबत का भर के लाते वो शाम तक चल जाता था। लेकिन अब आहिस्ता आहिस्ता, क्योंकि बर्तन नीचे से लीक हो रहा था, तो अब आहिस्ता आहिस्ता ये हो गया कि वो एक बर्तन भर के लाते तो वो 2-3 घंटे के बाद ख़त्म हो जाता। कुछ वो पी लेते, कुछ लीक हो जाता। अब लोगों ने सोचना स्टार्ट कर दिया कि मे बी हम ज़्यादा शरबत पीना स्टार्ट हो गए हैं, तो अब हमें चाहिए कि हम 2-3 बर्तन एक्स्ट्रा खरीद लें और वहाँ से शरबत ले आया करें। तो इस तरह करते करते जिनके पास तो इस्तात थी, उन लोगों ने 4-4, 5-5 बर्तन खरीद लिए और उन्हीं 4-5 बर्तनों को वो शरबत डाल के ले आते। अब बाकी जो गरीब लोग थे वो ये सोचना स्टार्ट हो गए कि काश हमारे पास पैसा होता तो हम भी और ज़्यादा बर्तन खरीद लेते, हम भी शरबत ज़्यादा लेके आ जाते। और जो अमीर लोग थे वो 5-5, 10-10 बर्तन खरीद के भी जब शरबत डाल के लाते तो सुबह से वो दिन तक ही निकालता था, दिन के टाइम तक वो सारा लीक होके ज़ाया हो जाता। अब यहाँ भी जस्ट एक स्टोरी है, ये मे भी आपके जहन में आ रहा हो कि वो जब लीक हो रहा है तो लोगों को क्यों नहीं पता लगता। ये जस्ट एक स्टोरी है, इसकी बेस पे मैंने आपको आगे रिजल्ट बताने हैं कि ये हमारे माशरे में कैसा हो रहा है। तो बहुत ज़्यादा इसकी डिटेल में नहीं जाना, जस्ट एक स्टोरी को मैं समझाने के लिए आपको ये स्टोरी सुना रहा हूँ। तो अब वो लीक हो जाता सारा, तो आहिस्ता आहिस्ता उस गाँव में ये कॉन्सेप्ट बन गया कि यार शरबत जितना भी हो ये इतना मज़ेदार है कि ये दिन तक ख़त्म हो जाता है, ये शाम के टाइम तक रहता ही नहीं है। इसी तरह हर बंदे के जहन में यही हो गया कि ये शरबत जितना भी हो कम है। अब लोगों ने ज़्यादा से ज़्यादा बर्तन खरीदना स्टार्ट कर दिए हैं, मेहनत करके पैसे कमाते, बर्तन खरीदते और वो शरबत ले आते, लेकिन फिर भी वो दिन के टाइम तक ख़त्म हो जाता। कुछ लोग उनमें से ऐसे थे जिनके बर्तन अच्छे थे तो वो शाम के टाइम तक जो शरबत है उनके पास रहता था। अब लोग उनकी तरफ भी देखते कि यार इनके नसीब अल्लाह ने अच्छे बनाए हैं, हमारे नसीब अल्लाह ने अच्छे नहीं बनाए। इसी तरह बस ये सोच इस तरह की बिल्ड होती रही। तो अब हम आते हैं अपने माशरे की तरफ। आप लोगों ने ये जुमला बहुत से लोगों से सुना होगा कि यार पैसा जितना भी हो, जितनी भी आपकी तनख्वाह हो, वो महीने के एंड तक ख़त्म हो जाती है। अब जिस तरह उन गाँव के लोगों ने ये नहीं देखा कि हमें थोड़ी देर सोच विचार करके ये देखना चाहिए कि इतना शरबत जो हम ला रहे हैं ये किधर जा रहा है, उन्होंने ये सोचा ही नहीं। वो जस्ट अफरा तफरी में, नफसा नफसी के आलम में बस एक दूसरे से बर्तरी लेने के चक्कर में, ज़्यादा से ज़्यादा बर्तन खरीदने के चक्कर में लगे रहे, अपना आप जो है वो टेंशन में डालते रहे। इसी तरह हमारे माशरे में भी ये चीज़ बन चुकी है कि हम लोग जस्ट पैसे के लिए इंसानियत को देखते ही नहीं है। हम लोग जस्ट पैसे के लिए सुबह से लेके शाम तक मशीन बने रहते हैं, अपनी फैमिली तक को टाइम नहीं देते। जस्ट इस कॉन्सेप्ट के पेश नज़र कि यार पैसा जितना भी हो वो कम है, पैसा हमने ज़्यादा से ज़्यादा लेके आना है। लेकिन हम लोग भी बैठ के ये नहीं देखते कि यार आखिर क्या वजह है कि हमारे पैसे में बरकत नहीं है। तो जिस तरह उस बर्तन में, वो बर्तन थोड़ा सा उसमें सुराख था जिसकी वजह से वो लीक हो रहा था, तो हमें भी ये सोचना चाहिए कि जिन ज़राए से हम पैसा कमा रहे हैं क्या वो ज़राए ठीक है? क्या ऐसे ज़राए से हम पैसा तो नहीं कमा रहे कि पैसे में बेबरकती आ गई है जिसकी वजह से पैसा
ہمارے پاس ہمارے سکون، جس کی وجہ سے پیسہ جو ہے ہمارے سکون کا باعث نہیں بن رہا. ہمیں یہ چیز دیکھنی پڑے گی. لیٹ سپوز آپ اسٹوڈنٹ ہیں فی الحال، اور آپ جس طرح ہمارے معاشرے میں ہے کہ پیپر وغیرہ جو ہے پیسے دے کے نکلوا لیتے ہیں اور پیپر ہم پاس کر لیتے ہیں اور اسی کی بیس پہ ہمیں ڈگری مل جاتی ہے. اب اس ڈگری کی بیس پہ جب ہم جاب لگیں گے تو کیا اس جاب کے تھرو جو ہمیں انکم ملے گی، جو پے ہمیں ملے گی، کیا وہ ہمیں سکون دے پائے گی؟ کیا ہمارے دامن میں ایک سوراخ نہیں ہو جائے گا، ایک داغ نہیں لگ جائے گا کہ ہم نے غلط طریقے سے ایک ڈگری لی اور اسی ڈگری کے تھرو ہمیں انکم مل رہی ہے؟ تو اب اس انکم میں برکت کیسے آئے گی؟ اب ظاہری بات ہے وہ نہیں ٹکے گی. وہ پیسہ جو ہے آپ کے پاس بہت ہوا، وہ پیسہ کسی نہ کسی طریقے سے آپ کے پاس سے نکل جائے گا. وہ کبھی آپ کے بچے بیمار ہو جائیں گے، کبھی آپ کی فیملی میں بہت بڑی پرابلم آ جائے گی. اس طرح کرتے کرتے حرام مال جو ہے وہ ہمیشہ نکل جاتا ہے. تو ہمیں یہ بیٹھ کے تھوڑی دیر سوچنا پڑے گا کہ کیا جو پیسہ ہم کما رہے ہیں وہ برکت کے طریقے سے آ رہا ہے کہ بے برکتی کے طریقے سے آ رہا ہے. اگر لیٹ سپوز ہم نے ماضی میں بہت ساری غلطیاں کی بھی ہوئی ہیں تو ابھی ہمیں معافی مانگنی چاہیے، اور اس کے بعد سے ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ ہماری جو ارننگ کے اسپیشلی جو ارننگ کے ذرائع ہیں، باقی چھوٹی موٹی غلطیاں انسان سے ہوتی رہتی ہیں، لیکن ارننگ کے ذرائع ہمارے کم از کم وہ صحیح ہونے چاہیے. ان میں ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ وہاں سے بھی برکتی آئے. اگر وہ ذرائع ہمارے ٹھیک ہو گئے تو پھر ہماری فیملی میں خوشیاں بھی لوٹ آئیں گی. ہمارا پیسہ اگر ہم نے 20-30 ہزار بھی کما لیا تو وہاں سے بھی لوگ بہت سے ایسے ہیں کہ جو سکون کی زندگی گزار رہے ہیں. لیکن آپ نے لاکھوں لوگ ایسے بھی دیکھے ہوں جن کی تنخواہ جو ہے 2 لاکھ 3 لاکھ روپے ہے، لیکن وہ بھی اچھی زندگی نہیں گزار رہے. وہ بھی اس بات میں پریشان ہوتے ہیں کہ یار پیسہ ختم ہو جاتا ہے. تو یہاں پہ ہمیں تھوڑی دیر بیٹھ کے سوچنا پڑے گا کہ آیا پیسہ جاتا کدھر ہے. اسی لیے کہا گیا ہے کہ انسان کا تھوڑی دیر بیٹھ کے اپنی ذات کے بارے میں غور و فکر کرنا اور اپنی لائف کے بارے میں غور و فکر کرنا، یہ جو ہزاروں سال کی عبادت سے بہتر ہے. کیونکہ عبادت سے ہمیں ٹھیک ہے وہ ایک ثواب کا کام ہے، لیکن ہمیں کوئی ایسا ایز اے رزلٹ کچھ نہیں ملتا. لیکن جب تک ہمارے جو ہے اچھے نظریات نہیں ہوں گے، غور و فکر جب ہم کریں گے دین ہمارے اچھے نظریات ہوں گے، ہمارے اندر ایک اچھی سوچ جو ہے وہ بلڈ ہوگی، اور اس کی بیس پہ جب ہم عبادت کریں گے تو پھر 2 نفل بھی لاکھوں نفل کا کام کر کے دکھا دیں گے. 2 نفل بھی ان میں بھی وہ اثر ہوگا کہ ایک دفعہ عرش ہلا کے رکھ دیں گے. تو امید ہے یہ ٹاپک آپ کو پسند آیا ہوگا، یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. یہ چھوٹی سی کہانی میرے ذہن میں آئی تھی تو میں سوچا آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دوں. باقی اگر اس سٹوری سے اگر آپ کو کوئی اور نتیجہ اخذ کرتے ہیں تو وہ بھی آپ کومنٹ میں لکھ کے مجھے بتا سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو وہ بھی سبسکرائب کر لیجئے اور ویڈیو کو لائک کر دیجئے اور شیئر کر دیجئے، تاکہ میری حوصلہ افزائی ہو جائے کہ یار میں نے جو اتنا ٹائم نکال کے ویڈیو بنائی ہے، جسٹ اسی بات کے پیش نظر کہ چلو جو انفارمیشن جو تھوڑا بہت علم میرے پاس ہے وہ میں لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کر دوں. تو آپ بھی آگے لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیجئے تو میری حوصلہ افزائی ہو جائے گی. تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.